बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन कराम, आज मरियम नवाज़ के उन खिताबात का ज़िक्र होगा जो उन्होंने आज़ाद कश्मीर में किया और जिसकी वजह से खलबली सी मची है और ताकत के ईवानों में परेशानी और इसराब की लहरें फिर से उमड़ने लगी हैं। अब कश्मीर का भी ज़िक्र होगा, कश्मीर के इलेक्शन का। लेकिन इससे पहले मैंने, आपको याद होगा कि शायद 1.5-2 हफ्ते पहले मैंने ये बताया था कि आप बहुत जल्द खबर सुनेंगे कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को मुत्तहिद कर दिया गया है। और ऐसा इसलिए किया जाएगा कि कराची में कौमी सियासी जमातों का रास्ता रोका जाए। कौमी सियासी जमातों से मुराद पीपल्स पार्टी है, मुस्लिम लीग नून है, जमात इस्लामी है, या कोई और पार्टी भी, JUI को भी आप कौमी पार्टी कह सकते हैं, अगरचे उनमें पश्तून एलिमेंट बहुत ज़्यादा है। तो इन जमातों का रास्ता रोकने के लिए मुत्तहिदा को फिर से कराची की सबसे बड़ी ताकत बनाया जाएगा। और ये तो आपको याद होगा कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ज़ियाउल हक के दौर में ज़ियाउल हक रजीम ने बनाई थी ताकि सिंधियों और महाजरों को लड़ाया जा सके। और इसके लिए उन्होंने जमात इस्लामी और मुस्लिम लीग, जो उस कराची में बड़ी सियासी जमातें गिनी जाती थी, जमात इस्लामी, AUP और मुस्लिम लीग और पीपल्स पार्टी, इन चारों जमातों का सफाया कर दिया गया। और न सिर्फ ये कि बल्कि इससे भी आगे बढ़कर ज़ियाउल हक ने पठानों और महाजरों का तसादम कराया, जिसमें दोनों तरफ से हज़ारों अफराद कत्ल हुए, जिंदा जलाए गए, सड़कों पर, दरख्तों पर उनको कील ठोंक कर मारा गया। और पठानों और महाजरों में नफरत की ऐसी दीवार खड़ी कर दी गई कि जो अभी तक अगर पहले जितनी मजबूत ना भी रही हो, तब भी वो बदस्तूर मौजूद है। पठानों और महाजरों के दरमियान एक बहुत बड़ी खलीज, जिसको पहले ज़ियाउल हक ने ये कत्लेआम करवाया, उसके बाद फिर मुशर्रफ ने कत्लेआम करवाया। और ये वही मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट है जिसके ज़रिए से परवेज़ मुशर्रफ ने कराची में एक तारीखी कत्लेआम करवाया था, जिसकी वजह से पूरी दुनिया में पाकिस्तान की बदनामी हुई। तो उन मुजरमों को सज़ा तो ज़ाहिर है मिल ही नहीं सकती, न मिलनी थी न मिली। जिस तरह कोई फैसल वाबला को नहीं पूछ सकता, कोई गंडापुर जो है, अमीन गंडापुर, उसको नहीं पूछ सकता जिसने आज फिर आज़ाद कश्मीर में दिन दहाड़े अपने जौहर दिखाए हैं। ताज़ा खबर ये है कि कराची में मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को कुर्बानी की खालें इकट्ठा करने की इजाज़त दे दी गई है। ज़ाहिर है ये बात जहाँ दूसरे लोगों के लिए हैरानी का बात होगी, वहाँ कुछ इमरान खान के लिए भी परेशानी का बात होगी। तो दूसरी खबर ये है कि मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के सबसे बड़े हरीफ यानी हकीकी पार्टी के आफाक अहमद ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उसमें बताया है कि हमने मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट से इत्तेहाद के लिए अपनी पॉलिसी नरम कर ली है और वक्त का तकाजा है कि तमाम महाजर एक ही परचम तले मुत्तहद हो जाएं। ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के तमाम धड़ों को फिर से मुत्तहद करने का वाज़ेह इशारा है। और ये गोया कि वो उस इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद की कराची ब्रांच का आगाज़ हो रहा है, जिसको पंजाब में पीपल्स पार्टी तरीन और PTI के बागी नाराज़ या रूठे हुए नासर से मिलाकर बनाया जाएगा पंजाब में। तो कराची में ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, और इसमें ये इतला भी सामने आ गई है कि अगर मुस्तफ़ा कमाल इनफरादी सीट पर नहीं माना तो उसको बेअसर करके मुस्तफ़ा कमाल की पार्टी के जितने अनासर हैं वो सारे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट में शामिल करा दिए जाएंगे। और पुलिस वगैरह को इशारा मिल गया है कि अब फिर से कराची में मुत्तहिदा का राज बनेगा। और ये सबसे पहला, जो सबसे बड़ा, जो अहम इक़दाम है वो ये है कि कुर्बानी खाले इकट्ठा करने की उसे इजाज़त दे दी गई है। और ये मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट अब कराची में कुछ दिन लग सकते हैं बाकायदा ऐलान होने में। आस्ता आस्ता ज़ाहिर है बहुत सारा होमवर्क करना पड़ेगा, बहुत सारा ग्राउंड लेवल करना पड़ेगा, बहुत सारी रुकावटें और ये क्या कहते हैं, कोई जो इर्चियाँ होती हैं कानूनी, वो दूर करनी पड़ेंगी। लेकिन ये बहुत जल्द, यानी नए इंतखाबात से खासा पहले, ये 2 इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद वजूद में आ जाएंगे, एक पंजाब में और एक कराची में। तो ये नक्शा जो है मैंने अर्ज़ किया था वो अब उस आस्ता आस्ता पूरा हो रहा है। तो दूसरी तरफ आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन बहुत अहम हो गया है। PTI वाले दावा कर रहे हैं कि हमें जितवाया जाएगा, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि PTI ही को जितवाया जाएगा इसलिए कि आज़ाद कश्मीर, मकबूजा कश्मीर का बंदोबस्त हो गया। अब आज़ाद कश्मीर का बंदोबस्त भी करना है अमेरिका से किए गए वादों के मुताबिक भारत को खुश करने के लिए। तो आज़ाद कश्मीर का जो बंदोबस्त किया जाना है, अगर उसमें PTI के बजाय मुस्लिम लीग नून जीत जाती है या कोई दूसरी पार्टी आ जाती है तो वो मनसूबा खटाई में पड़ जाएगा, इसलिए PTI को लाया जाएगा। ये कुछ हलकों का दावा है, ये मेरी खबर नहीं है। लेकिन जिस तरह कल अमीन गंडापुर जलसों में नोटों की थद्दियाँ तकसीम करता हुआ देखा गया, जिसकी वीडियो बनी है और कोई इसको पूछने वाला नहीं है, उससे शुबा बढ़ता है कि शायद ये कुछ इस तरह की खिचड़ी पक रही है। और नाज़रीन, ये अली अमीन गंडापुर कौन है?
اس کو آپ اچھی طرح جانتے ہیں، یہ وہی ہے جو دھرنے کے دنوں میں اسلام آباد میں پکڑا گیا تھا اور اس کی جیب سے شراب کی بوتلوں کے انبار اور اسلحہ ڈھیروں مقدار میں ملا تھا، اور اس کی ضمانت بھی نہیں ہو سکتی تھی، شراب کے مسئلے بھی نہیں، لیکن جو غیر قانونی اور جو قانونی اسلحہ جس طرح نمائش کی اور جس طرح جیپ میں بھر کر لے جا رہا تھا، تو اس آدمی کی تو ضمانت بھی نہیں ہو سکتی تھی۔ لیکن گرفتاری کے ایک ہی گھنٹے کے بعد پولیس کے اعلیٰ افسر کو ایک فون آیا، جسے سن کر اس پولیس افسر کو اپنی جان کے لالے پڑ گئے، الٹا لینے کے دینے پڑ گئے، اور علی امین گنڈا پور کو باعزت رہا کر دیا گیا کہ اس کی شراب کی بوتلوں کے انبار سمیت، اسلحے سمیت۔ تو ناظرین، علی امین گنڈا پور کے پیچھے کون سی طاقت ہے؟ ظاہر وہی طاقت ہے جو فیصل وابڈہ کے کیس نہیں چلنے دیتی، اور جس کے بارے میں تازہ خبر یہ ہے کہ جب کیس کی پیشی تھی تو جن لوگوں نے دعویٰ کیا تھا، یعنی مدعی، وہ عدالت پیش ہی نہیں ہو سکے، ان کو عدالت پیش ہونے ہی نہیں دیا گیا، اٹھا لیا گیا، ڈرا دیا گیا، گھروں میں بند کر دیا گیا۔ کسی میڈیا میں یہ طاقت نہیں ہے کہ وہ یہ خبر دے سکے۔ بہرحال یہ جو فیصل وابڈہ ہے، اب واضح نظر آ رہا ہے کہ تمام تر کھلے چٹے ننگے ثبوتوں کے باوجود اس کا کوئی بال بیکار نہیں کر سکتا، اور اس کی غیر قانونی دوہری شہریت کا جو مسئلہ ہے وہ اس کے آڑے نہیں آئے گا، اور جتوانے والے اسے اگلا الیکشن بھی جتوا دیں گے اگر ان کی موجودہ پوزیشن اسی طرح مستحکم رہی، اگرچہ آثار جو ہیں وہ باد مخالف کے ہیں اور وہ کوئی اچھے آثار نہیں ہیں ان لوگوں کے لیے۔ تو یہ اسلامی جمہوری اتحاد اور کشمیر کا الیکشن، اور اس میں جو اہم بات ہے وہ مریم نواز کا خطاب ہے۔ مریم نواز نے وہ ساری باتیں جرأت کے ساتھ دوبارہ دہرائی ہیں، اور کچھ نئی باتیں بھی کی ہیں جو وہ پہلے کرتی رہی ہیں، اور جو کچھ عرصہ سے ان کی خاموشی کے بعد لوگوں نے یہ سوال اٹھانا شروع کر دیا تھا کہ مریم کیوں خاموش ہے، تو آزاد کشمیر میں ہی صحیح انہوں نے اپنی خاموشی توڑی ہے، اور کوئی سادہ سی باتیں نہیں کی ہیں، بلکہ وہی بھاری بھرکم اور خطرناک باتیں کی ہیں جن کی وجہ سے ان کو ایک بہت بڑے خطرے کی صورت میں دیکھا جا رہا تھا، اور یہ کہا جا رہا تھا کہ کچھ بھی ہو جائے ہم مریم کو تو نہیں آنے دیں گے۔ تو مریم نے ساری باتیں کی، وہ ان کی تفصیل آپ نے ٹی وی پر دیکھ لی ہوگی، سوشل میڈیا پر بھی آ گئی ہے، تو سوشل میڈیا پر کمنٹری بھی موجود ہے۔ میں اس کی تفصیل میں نہیں جانا چاہتا، میں صرف ایک ضروری نقطے کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں اپوزیشن جماعتوں کی، اور اب اپوزیشن جماعتیں رہ کتنی گئی ہیں، ایک مسلم لیگ نون ہے اور ایک JUI ہے، اور تو کوئی اپوزیشن پارٹی نظر نہیں آتی۔ جماعت اسلامی نے مہنگائی کے بارے میں، مہنگائی کے خلاف کچھ جلوس نکال کر اپنے اپوزیشن ہونے کا تاثر دیا تھا، لیکن پتہ نہیں کیا بات ہے، لوگ جماعت اسلامی کو اپوزیشن کی جماعت سمجھنے سے ابھی تک، اپوزیشن کی جماعت سمجھنے کے لیے ابھی تک تیار نہیں ہے۔ تو بہرحال یہ دو اپوزیشن کی پارٹی ہیں، مسلم لیگ ہے اور JUI ہے، کچھ ان کی اتحادی چھوٹی صوبوں کی پارٹی ہیں، تو ان کو چاہیے کہ یہ جو کشمیر کا نقطہ جو مریم نے اٹھایا ہے اس کو اٹھائیں، اور ایک مرتبہ نہیں، ہر روز اٹھائیں، ہر جلسے میں اٹھائیں، اور عام انتخابات کی کمپین تک اس کا پورا ماحول بنا دیں، اور لوگوں کو بتا دیں کہ کس طرح عمران خان نے ٹرمپ کے قدموں میں بیٹھ کر وائٹ ہاؤس میں کشمیر کا سودا کیا، اور کس طرح اس سودے پر ہمارے جو طاقتور لوگ ہیں وہ خاموش رہے، انہوں نے کوئی رد عمل نہیں دیا، اور کشمیر کو بھارت کے حوالے کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ پاکستان کے مستقبل سے کھیل رہے ہیں، جو پہلے ہی نئے خطرات کی زد میں آ رہا ہے۔ تو یہ میری اپوزیشن جماعتوں سے اپیل ہے، اور امید ہے کہ آپ بھی ٹویٹر پر یہ آواز اٹھائیں گے کہ اپوزیشن کی یہ دونوں جماعتیں، جماعت اسلامی تو یہ مسئلہ نہیں اٹھائے گی، اس کی کچھ مجبوریاں ہیں، تو لیکن یہ دونوں پارٹیاں جو ہے یہ کشمیر کی اس سودے بازی کو پورے زور سے اٹھائیں گی جو عمران خان نے وائٹ ہاؤس میں ٹرمپ کے پاؤں میں بیٹھ کر کیا۔ ناظرین، اسی اپیل پر مجھے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔